बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मुसलसल 40 दिन नमरूद के आतश कदा में रहने के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मुल्क शाम की तरफ हिजरत फरमा गए। रास्ते में एक शहर खज़ाइनुल वजह में क़याम किया। एक सुबह आपने देखा कि सब लोग महल की तरफ जा रहे हैं। पूछने पर पता चला कि यहाँ की शहज़ादी नहायत खूबसूरत है और 7 मुल्कों के शहज़ादे इसके लिए रिश्ता लेकर आ रहे हैं। जिसको वो पसंद करेगी इससे शादी होगी। रवायत है कि इस शहज़ादी के हुस्न की शोहरत बेइंतहा थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के हुक्म से महल तशरीफ़ ले गए। जब शहज़ादी नकाब उड़े अपने बाप के साथ जलवा अफरोज़ हुई तो इसको इतने ज़्यादा रश में एक शख्स की पेशानी चमकती हुई नज़र आई। शहज़ादी ने फैसला सुना दिया कि मैं इस शख्स से शादी करूँगी। वो शख्स हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे और इनके माथे पर नूर मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था, जिस पर शहज़ादी अपना दिल हार बैठी थी। वो शहज़ादी हज़रत सारा सलामुल्लाह अलैहा थी। बादशाह के बहुत मना करने के बावजूद भी हज़रत सारा का निकाह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से हो गया और बादशाह इसलिए मना करता रहा कि ये मुसाफिर है और इसके पास दौलत भी नहीं। खैर, शादी के बाद बादशाह ने बेइंतहा जानवर, धन और दौलत अपनी बेटी को देकर रवाना किया और फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी हज़रत सारा सलामुल्लाह अलैहा को लेकर मिस्र की तरफ हिजरत फरमा दी। मिस्र में इस वक्त कबीतों की हुकूमत थी और याद रहे कि कब्तियों के हर बादशाह को फ़िरऔन का लक़ब से पुकारा जाता था। कुछ लोग समझते हैं कि फ़िरऔन ख़ास इस बादशाह का नाम था जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में था, जबकि फ़िरऔन किसी भी बादशाह का नाम तारीख़ में नहीं रहा। फ़िरऔन एक लक़ब है जो कि कब्तियों के तमाम बादशाहों के लिए बोला जाता था। इस वक्त उमरू बिन अमरती अल-कैस वहाँ का फ़िरऔन बादशाह था। रास्ते में कुछ लोगों ने कहा, ए हज़रत इब्राहीम, मिस्र का बादशाह बहुत जालिम है। वो औरतों की ख्वाहिश बहुत रखता है और बिलखसूस नई नवेली दुल्हनों का तो ज़्यादा शौकीन है और बहुत जल्द इसकी तरफ माइल हो जाता है। इसके रास्ते पर 10-10 लोग मुतय्यन होते हैं। जो कोई माल उसबाब मिस्र ले जाता है इसको पकड़कर इससे इसका माल महसूल लेते हैं और अगर कोई सौदागर औरत को साथ ले जाता है तो वो इस औरत को इससे छीन लेता है। ये सुनकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बेहद परेशान हुए, क्योंकि वो जानते थे कि मेरी बीवी सारा जैसा हुस्न इस पूरे जहां में इस वक्त नहीं है। लेकिन खैर, ये हिजरत अल्लाह के हुक्म से थी, इसलिए आपने सफ़र जारी रखा। इधर दूसरी तरफ फ़िरऔन मिस्र को पहले ही इतला मिल चुकी थी कि एक आदमी इंतहाई खूबसूरत लड़की के साथ मिस्र की तरफ रवां दवां है। चुनाचे इसने पहले ही अपने फ़ौजी दस्ते को हुक्म दे रखा था कि जैसे ही ये लोग मिस्र की हदूद में दाखिल हों इनको मेरे पास ले आना। बस जैसे ही हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मिस्र पहुँचे तो फ़िरऔन के फ़ौजियों ने आपको गिरफ़्तार कर लिया और महल में ले आए और महल के सबसे खूबसूरत कमरे में इनको ठहरा दिया गया। बादशाह इनके हुस्न के बारे में अपने कारिंदों से आगाह हो चुका था। इसकी नीयत जो पहले ही ख़राब थी वो अब इसका इरादा और ज़्यादा बुरा हो गया। अब इसने हुक्म दिया कि इस लड़की को नहला धुला कर लिबास व फ़ाखरो पहना कर मेरी खलवतगाह में ले आओ। मालून के हुक्म की तामील हुई। हज़रत सारा सलामुल्लाह अलैहा को तैयार करके फ़िरऔन की खलवतगाह में पहुंचा दिया गया तो आप वहां पर अल्लाह के हज़ूर इबादत इलाही में मसरूफ़ हो गई। सही बुखारी की हदीस नंबर 2217 में यही वाक़या तफसील से दर्ज है। चुनाचे फ़िरऔन खलवतगाह पहुंचा और हज़रत बीबी सारा सलामुल्लाह अलैहा की इबादत ख़त्म होने का इंतज़ार करने लगा। हदीस पाक के अल्फाज हैं कि हज़रत बीबी सारा सलामुल्लाह अलैहा ने अल्लाह पाक से यूँ दुआ की, ए अल्लाह, अगर मैं तुझ पर और तेरे रसूल इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर ईमान रखती हूँ और अगर मैंने अपने शोहर के सिवा अपनी शर्मगाह की हिफाजत की है तो तू मुझ पर एक काफिर को मुसल्लत ना कर। अब हज़रत सारा सलामुल्लाह अलैहा कोई आम खातून तो थी नहीं, बल्कि हज़रत सारा बेशुमार मानवी और
اخلاقی فضائل و کمالات کی حامل خاتون تھیں اور قضائے الہی پر صبر و تحمل کے ساتھ راضی تھیں۔ ان کی اہم خصوصیت تھی اور اللہ پر اعتماد و بھروسہ، عبادت اور ریاضت میں خلوص اس خدا پرست خاتون کی دوسری صفتیں تھیں۔ اگرچہ آپ شادی سے پہلے بہت ہی مالدار خاتون تھیں، لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام سے شادی کے بعد بے پناہ مصائب و آرام برداشت کیے اور اس راہ میں نہایت صبر و تحمل اور اللہ پر مکمل اعتماد کے ساتھ زندگی میں پیش آنے والی مشکلات کو سر کیا۔ اللہ نے آپ کی ہر دعا قبول فرمائی تھی، چنانچہ جب نماز پڑھ کر آپ کھڑی ہوئیں تو فرعون گندی نیت سے آگے بڑھنے لگا۔ حضرت سارہ پیچھے ہٹنے لگیں اور ٹھوکر کھا کر بستر پر جا گریں۔ یہ دیکھ کر قبطیوں کا بادشاہ ہنس پڑا، برہنہ ہونے لگا۔ بس اللہ تعالیٰ کا عذاب شروع ہو گیا اور اس کے پاؤں زمین میں دھنس گئے۔ یہ دیکھ کر بادشاہ کانپنے لگا اور معافی مانگنے لگا تو حضرت سارہ سلام اللہ علیہا نے اللہ کے حضور میں دعا کی، اے اللہ اگر یہ مر گیا تو لوگ کہیں گے کہ سارہ نے مارا ہے۔ چنانچہ وہ پھر چھوٹ گیا۔ جیسے ہی زمین نے اس بادشاہ کو چھوڑا تو وہ دوبارہ سارہ سلام اللہ علیہا کی طرف بڑھا۔ حضرت سارہ سلام اللہ علیہا نے پھر سے دعا کی، اے اللہ اگر میں تجھ پر اور تیرے رسول پر ایمان رکھتی ہوں اور اپنے شوہر کے سوا ہر موقع پر میں نے اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی ہے تو تو مجھ پر اس کافر کو مسلط نہ کر۔ چنانچہ وہ پھر تھرایا، کانپا اور اس کے پاؤں زمین میں دھنس گئے۔ بادشاہ پھر سے معافی مانگنے لگا تو حضرت سارہ سلام اللہ علیہا نے پھر وہی دعا کی، اے اللہ اگر یہ مر گیا تو لوگ کہیں گے کہ اسے سارہ نے مارا ہے۔ اب دوسری مرتبہ یا تیسری مرتبہ بھی وہ بادشاہ چھوڑ دیا گیا۔ آخر بادشاہ نے اپنے درباریوں کو بلایا اور کہنے لگا کہ تم لوگوں نے میرے پاس غلط لڑکی کو بھیجا ہے، یہ تو کوئی انسان ہی نہیں ہے۔ چنانچہ اس نے اپنی بیٹی ہاجرہ، جو بعد میں حضرت ہاجرہ سلام اللہ علیہا کے نام سے مشہور ہوئیں، کو حضرت سارہ کے حوالے کر دیا اور کہنے لگا کہ میں چاہتا ہوں کہ یہ تمہاری کنیز بن کر رہے اور آپ جیسی پاک باز بن جائے۔ پھر بہت سارا مال و دولت دے کر بادشاہ نے اپنی بیٹی حضرت ہاجرہ اور حضرت سارہ کو رخصت کیا۔ پھر حضرت سارہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئیں اور سارا ماجرا سنایا۔ چنانچہ حضرت ہاجرہ نے ابراہیم علیہ السلام کے گھرانے میں پوری تربیت حاصل کی اور 85 سال کی عمر میں جبکہ آپ اولاد سے مایوس ہو رہے تھے، حضرت سارہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے خود کہا کہ ہاجرہ سے شادی کر لو، شاید اللہ پاک انہی کے ذریعے سے تم کو اولاد عطا کرے۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا کہ شادی کے بعد حضرت ہاجرہ حاملہ ہوئیں اور ان کو خواب میں فرشتے نے بشارت دی کہ تو ایک بیٹا جنے گی، اس کا نام اسماعیل رکھنا، کہ اللہ تعالیٰ نے تیرا دکھ سن لیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر مبارک 100 برس اور آپ کی اہلیہ حضرت سارہ کی عمر 90 سال تھی۔ جب ان کے ہاں حضرت اسحاق علیہ السلام پیدا ہوئے، ان دنوں حضرت ابراہیم علیہ السلام ملک شام میں رہائش پذیر تھے، جبکہ بڑے صاحبزادے حضرت اسماعیل علیہ السلام 14 سال سے مکہ مکرمہ میں اپنی والدہ حضرت ہاجرہ سلام اللہ علیہا کے ساتھ مقیم تھے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسل سے عرب کے تمام قبیلے وجود میں آئے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ہی اولاد میں خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا میں رونق افروز ہوئے، جبکہ حضرت اسحاق علیہ السلام سے حضرت یعقوب علیہ السلام پیدا ہوئے، جنہیں اسرائیل بھی کہا جاتا ہے، اور اسی لیے ان کی نسل کو بنی اسرائیل کہتے ہیں۔ بنی اسرائیل میں سے جو انبیاء دنیا میں مبعوث ہوئے ان کی تعداد بہت زیادہ ہے، تاہم بنی اسرائیل میں نبوت کا سلسلہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ختم ہوا۔ حضرت بی بی سارہ سلام اللہ علیہا کا انتقال 127 برس کی عمر میں ہوا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کی تدفین کنعان کی بستی ہیبرون میں کی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ہماری ماؤں اور بہنوں کو حضرت بی بی سارہ سلام اللہ علیہا جیسی پاک دامنی نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔